सदाए हक जो चैनल है वो है सद्दाम मीडिया। मेरे भाइयों, आम का वालों, गांव वालों, मैं आपको बता दूं कि ये इदारा जो आपके यहाँ चल रहा है, उस इदारे के ताल्लुक से बताने से पहले मैं एक बात कहूंगा कि देखो ये जो उलमा बैठे हैं ना, ये हुफ्फाज़े कुरान मुबीन, ये उलमाए किराम, ये मुफ्तियान दीन, ये कुरान का इल्म रखने वाले, ये अभी यहाँ पर मुझे मालूम है कि इस मदरसे के 6 बच्चे तकरीबन हाफिज कुरान बनेंगे, 5 या 6 बच्चे, उनको दस्तार बांधी जाएंगी। आम का वालों, उनको दस्तार बांधी जाएगी। सुन लो, ये जो उलमा बैठे हैं ना, ये हाफिज कुरान, अगर हमारे इस मदरसे का 10 साल का बच्चा, 15 साल का बच्चा हाफिज कुरान है, तो सुन लो, ये वो लोग हैं कि जिनके बारे में नबी ने क्या फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान। ए आम का वालो, ओ मेवात वालो, ओ महू वालो, ओ नूह वालो, सुनो सुनो, हमारे नबी ने फरमाया है इस तालीम के बारे में, इस इल्म के बारे में, कुरान के इल्म के बारे में हमारे नबी ने फरमाया है कि जो कुरान सीख लेते हैं और कुरान लोगों को सिखाते हैं, हमारे नबी ने फरमाया खैरुकुम, ऐ लोगों, तुम में सबसे बेहतर, तुम में सबसे आला, तुम में सबसे अफजल, तुम में सबसे ऊंचे मकाम वाले वो हैं मन तअल्लमल कुरान, जो कुरान सीखे, वअल्लमहु, और उसको सिखाए। ये हमारे नबी ने कहा कि जमीन पर सबसे ऊंचा मकाम उनका जो कुरान सीखते हैं, धरती पर सबसे ऊंचा मकाम उनका जो कुरान को सिखाते हैं। यारो सुनो सुनो, मेरे नबी की जबान से निकले हुए अल्फाज है और हमारा ईमान है कि पूरी दुनिया का बोला हुआ गलत हो सकता है, चांद पर जाने वालों की बातें गलत हो सकती है, पीएम की बातें गलत हो सकती है, पार्लियामेंट में बैठने वालों की बातें गलत हो सकती है, साइंसदानों की बातें गलत हो सकती है, लेकिन मेवात वालों, जोर से कहना कि हमारा ईमान है कि नबी की जबान से निकलने वाले अल्फाज कभी गलत, जोर से बोलो पूरा मजमा, कभी गलत नहीं हो सकते। सीएम की बात गलत हो सकती है और पीएम की तो कभी सही, अरे बोलो ना, उसको खुद भी याद आता नहीं होगा कि मैं पैदा हुआ जब से मैंने कोई सच कहा हो। क्यों? पीएम की बात झूठ हो सकती है, सीएम की बात झूठ हो सकती है, साइंसदानों की बात गलत हो सकती है, चांद पर जाने वालों की बातें गलत हो सकती है, लेकिन यकीन है मेवात वालों, फिर एक बार जोर से कह देना, अल्लाह भी खुश होगा कि हमारा ईमान है, हमारा यकीन है कि मोहम्मद मुस्तफा, जोर से कहो, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान से निकलने वाले अल्फाज कभी गलत नहीं हो सकते। फिर देखो एक बार कह देना, कभी गलत नहीं हो सकते। और हमारे नबी ने क्या कहा कि धरती पर सबसे ऊंचा मकाम उनका है जो कुरान सीखे और सिखाए। अभी वो आए थे ना आपके बच्चे ड्रामा करने के लिए, वो आया एक मेवाती बुढ़ा लकड़ी लेकर, देखे ना आपने? क्यों? वो क्या कहता है कि भाई स्कूल की फीस इतनी इसलिए लगती है, इसलिए देते हैं कि वहां स्कूल में कलेक्टर बनता है, एसपी बनता है, नौकरी वाला बनता है, पैसे कमाने वाला बनता है। ओ मेवात वालों सुनो सुनो सुनो, ओ मेवात वालों सुनो सुनो, कोई कलेक्टर, कोई एसपी, कोई डीएसपी, कोई दुनिया का लाखों रुपए कमाने वाला, मेवात वालों सुन लो, एक 10 साल का हाफिज कुरान जो बच्चा है, वो हाफिज कुरान के बच्चों की जूतियों की धूल का मुकाबला नहीं कर सकता है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, नबी ने कहा है, नबी ने कहा है कि हाफिज कुरान का क्या मकाम होगा। सुन लो सुन लो सुन लो, हाफिज कुरान, आप कहते हैं कि हाफिज जी बना तो क्या होगा, 3000 वाला बनेगा क्या भाई, 5000 वाला बनेगा, या ज्यादा ही होशियार बन गया हमारे जैसा तो 10,000 वाला? क्यों भाई, इतना ही ना। और जो स्कूल में पढ़ाते हैं, ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल, सी फॉर कैट, डी फॉर कुत्ता, उनको मिलती है 50,000। आपको मालूम है मैं कौन हूं? नहीं मालूम। मैं सिर्फ मुल्ला नहीं हूं,
یہ اس لیے بتانا پڑتا مفتی صاحب، ان کو ایسا لگتا ہے یہ ملا لوگوں کو کچھ معلوم ہی نہیں ہے۔ میں صرف ملا نہیں ہوں، میں نے میڈیکل کالج میں ڈاکٹروں کو 14 سال پڑھایا ہے، پروفیسر رہا ہوں، میں ڈاکٹروں کا استاد ہوں، ڈاکٹروں کو پڑھاتا ہوں، اور میرے گھر میں 6 ڈاکٹر ہیں۔ میں پورے مہاراشٹر کا ایک سیاسی نیتا بھی ہوں، میں ایک چینل کا مالک بھی ہوں، میں ایک پیپر کا مالک بھی ہوں، میں 2 اسکولوں کا مالک بھی ہوں، میں جیم اور کلب کا مالک بھی ہوں۔ میں اس لیے کہہ رہا ہوں مولانا کہ ان کو کیا لگا ملا ہے، ان کو کیا سمجھتا ہے؟ ارے مجھ سے یہ پارلیمنٹ کاپتی ہے، مجھ سے یہ تمہارے ملک کا جھوٹا پی ایم کاپتا ہے۔ میں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں، اور آج یہ بھی سن لو کہ میرے مولا کا کرم ہے، جہاں اللہ نے مجھے پروفیسر بنایا، جہاں اللہ نے مجھے کالج کا ایک استاد بنایا، جہاں اللہ نے مجھے سیاسی نیتا بنایا، جہاں پر اللہ نے مجھے ایک چینل ایک پیپر کا مالک بنایا، میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میوات سے چلنے والا دعوت اور تبلیغ کے پاکیزہ کام کی برکت سے اللہ نے میرے باپ کو توفیق دیا، اور میرے باپ نے مجھے مدرسے میں ڈال کر عالم مفتی بھی بنایا۔ یاد رکھو، اس لیے آج میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ کوئی آپ یہ نہ سمجھنا کہ حافظ قرآن بنے گا تو 5000 والا بنے گا، مولانا بنے گا، عالم بنے گا تو 10,000 والا بنے گا۔ سنو سنو، دنیا ان کے مقام کو جانے نہ جانے، دنیا حافظ قرآن کے مقام کو سمجھے نہ سمجھے، لیکن میوات والو، آم کا والو، نوح والو، اور اس بات کو سمجھ لو کہ حافظ قرآن کا نبی نے کیا مقام بتایا ہے کہ حشر کے میدان میں جب ماں بھی ایک نیکی دینے کو تیار نہ ہوگی، باپ بھی ایک نیکی دینے کو تیار نہ ہوگا، ایسے حشر کے میدان میں اس مدرسے کا پڑھنے والا حافظ قرآن آئے گا تو اللہ اس سے کہے گا، حافظ قرآن سے اللہ کہے گا، کیا کہے گا؟ یا حافظ القرآن، او قرآن کے یاد کرنے والے، او قرآن کے یاد کرنے والے، یا حافظ القرآن، او حافظ قرآن، اقرا اقرا، جو قرآن کی آیتیں تجھے یاد ہے پڑھتا جا پڑھتا جا، ورتقی ورتقی، اور جنت کی سیڑھیاں چڑھتا جا چڑھتا جا۔ حافظ جی سے کہا جائے گا، ڈاکٹر سے نہیں کہیں گا اللہ میاں او ڈاکٹر صاحب انجیکشن دیتا جا، جنت کی سیڑھیاں چڑھتا جا چڑھتا جا۔ کیوں؟ وکیل سے نہیں کہے گا او وکیل صاحب جھوٹ بولتے جا، جہنم کے درجات چڑھتے جا چڑھتے جا۔ کیوں؟ ہاں، حافظ قرآن سے اللہ کہے گا کہ جو آیتیں تو رمضان میں سناتا تھا، جو آیتیں تو مصلی پر کھڑے رہ کر تراویح میں پڑھتا تھا، او حافظ جی آجا آجا، تو آم کا ہے نا، تو نوح کا ہے نا، تو میوات کا ہے نا، تو مہو کا ہے نا، تو نے مدرسے میں حافظ قرآن بنا تھا نا، وہ جو تیرے استاد نے تجھے یاد کرایا، اور وہ جو تو نے میری کتاب یاد کیا تھا، اس کی آیتیں تجھے جو یاد ہے پڑھتا جا، اور جنت کی سیڑھیاں چڑھتا جا۔ یہ مقام ہوگا حافظ قرآن کا، ہے نا؟ اور کوئی اگر یہ سمجھتا ہوگا کہ حافظ قرآن پہلے تو اس کو کچھ نہیں ملے گا، مہنگائی کتنی بڑھ گئی ہے، اور وہ حافظ قرآن کا باپ اور وہ حافظ قرآن کی ماں، بہت سارے دماغوں میں مولانا یوسف صاحب، حاجی صاحب، بہت سارے لوگوں کے دماغ میں کیا رہتا کہ بھئی مدرسے میں وہ لوگ اپنے بچوں کو پڑھائیں جن کے پاس کالج میں پڑھانے کو پیسہ نہیں ہے۔ کیوں؟ کچھ لوگوں کے دماغوں میں یہ شیطان بڑا رہتا ہے کہ مدرسے میں وہ لوگ پڑھائیں کہ جن کے ماں باپ کے پاس کالج اور اسکول پڑھانے کو پیسہ نہیں۔ سن لو، اگر آپ ان کے ماں باپ کو حقیر سمجھتے ہوگے تو آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ نبی نے حافظ جی کی ماں کا کیا مقام ہوگا، حافظ جی کے باپ کا کیا مقام ہوگا۔ نبی نے یہ کہا ہے کہ جیسے حافظ قرآن کو اللہ کہے گا جو آیتیں یاد ہے پڑھتا جا، جنت کی سیڑھیاں چڑھتا جا، ایسے حافظ جی کی ماں کو، حافظ جی کے باپ کو اللہ کیا مقام دے گا۔ سنو، یہ بھی نبی کے الفاظ ہے، حافظ جی کی ماں کو
हाफिज जी के बाप को अल्लाह मिंबरों पर बिठाएगा। और नबी ने कहा है, हजरत शेख ने वो हदीस फजाइल कुरान में लिखी है कि अल्लाह हाफिज कुरान की माँ को, अल्लाह हाफिज कुरान के बाप को नूर के मिंबरों पर बिठाएगा। जैसे भी आपने कुर्सी पर बिठाई ना, समझे आप, सड़ी हुई कुर्सी, अल्लाह बिठाएगा नूर के मिंबरों पर। काहे पर? अरे बोलो, नूर के मिंबरों पर अल्लाह बैठाएगा। और फिर यही नहीं, नबी ने ये कहा कि हाफिज जी के माँ के सर के ऊपर अल्लाह ताज रखेगा, हाफिज जी के बाप के सर के ऊपर अल्लाह ताज रखेगा। और पूरा आम का परेशान रहेगा, पूरा नूह देखेगा, पूरा दिल्ली देखेगा, पूरा पाकिस्तान देखेगा, पूरा अमेरिका देखेगा, पूरा इंग्लैंड देखेगा, पूरा कनाडा देखेगा, पूरा जापान देखेगा, पूरा हिंदुस्तान देखेगा और ताज्जुब करेगा, ये कौन है, ये कौन है जिनको इतनी इज्जतें दी जा रही है, ये कौन है कि जिनको अल्लाह नूर के मिंबरों पर बिठा रहा है। तो ऐलान होगा, ऐलान होगा, ये तो मेवात का किसान है जिसका बेटा हाफिज कुरान है। ये तो मेवात का किसान है जिसका बेटा हाफिज कुरान है। ये तो मेवात की वो औरत है कि जो खेत में जाती थी, गेहूं काटती थी, सरसों काटती थी, मजदूरी करती थी और अपने बच्चे को मदरसे में पढ़ा रही थी। ये तो मेवात के किसान की और मेवात के मजदूर की बीवी है कि जिसने अपने बच्चे को हाफिज कुरान बनाया। मामूली चीज नहीं है मेवात वालों और आमका वालों, बल्कि वो गांव, जैसे आपका गांव क्या है, महू, ये कौन सा गांव है, आम का। मैं सुन लो क्या बात कह रहा हूं मुफ्ती शराफत साहब, कि जिस गांव में छोटा सा भी मदरसा है, वो गांव वालों ने तो अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि हमारे गांव में मेरे मौला तूने दीन के मरकज को कायम कर दिया। आम का वालों, मुझे नहीं मालूम कि आपके दिल में कुरान के इल्म के बारे में क्या है, लेकिन मैं अच्छा गुमान रखता हूं और आपको यह कह के जाता हूं कि आपने खुदा का शुक्र अदा करना। क्या शुक्र अदा करना कि मेरे मौला तेरा एहसान है, तेरा इनाम है कि आज हमारे गांव के मदरसे से 6 बच्चे हाफिज कुरान बन रहे हैं। कितने बच्चे बन रहे हैं? अरे बोलो, 6 बच्चे। और एक हाफिज कुरान का मैंने मकाम आपको बता दिया, ये आपका गांव जरिया बना। ये जहां भी जाएंगे, जैसे मुफ्ती हारून महाराष्ट्र से मेवात आया, हो सकता है ये बच्चे, जैसे मौलाना यूसुफ साहब ने जब बच्चों की तकरीरें सुनी और प्रोग्राम सुना, तो मौलाना यूसुफ साहब ने, मौलाना इरफान साहब ने कहा मुफ्ती साहब मुझसे कि इनमें के कुछ बच्चे ऐसे हैं जो बड़े आलिम बन सकते हैं। यानी उनकी तकरीरों को देखकर ही समझ गए कि इनमें सलाहियत है, इनमें अल्लाह ने सलाहियत दिया है। अगर इन पर मेहनत की जाए तो ये बड़े बेहतरीन आलिम बन सकते हैं। आम का वालों, मेवात वालों, जरा हाथ उठाकर मुझे बताना, देखो अल्लाह भी देख रहा है, हाथ उठाकर बताना कि तुम इन बच्चों पर मेहनत करोगे कि नहीं करोगे। कहो इंशाअल्लाह, माशा अल्लाह, माशा अल्लाह। और आओ अब मैं 2-3 चीजें बताकर अपनी बात को समेटूंगा, क्योंकि 9 बज रहे हैं, मुझे देर से बिठाया गया है और अगर आपको भूख लग गई तो मुझे गुनाह हो सकता है, समझ रहे आप। तो अब मैं थोड़ी सी बात अपनी समेटते हुए कहूंगा कि आम का वालों, मेवात वालों, इस बात की कोशिश करना, इस बात की कोशिश करना। मेरे उस्ताद कहते थे मौलाना इरफान साहब, मौलाना अली मियां नदवी, अली मियां नदवी। कौन अली मियां नदवी? कि जिनको अल्लाह ने एक बहुत बड़ा मकाम दिया था। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। वो बुजुर्ग आ रहे हैं, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। इत्मीनान से आप इधर देखें, आइए पहले इत्मीनान से लेकर हजरत को। हाजी रमजान साहब, अरे हाजी रमजान साहब ने 25 दिन पहले मुझे दुआ दी। कफलेता मदरसे में गुजरात में हमारी मुलाकात हुई। मौलाना हकीमुद्दीन साहब, माशाअल्लाह, हमारे बड़े आ चुके हैं सब, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। आज साहब खैरियत? देखिए अल्लाह ने आज यहाँ मिला दिया। और वह खैरियत ना, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। देखिए भाई हमारे बड़े आ चुके हैं, माशाअल्लाह। मौलाना हकीमुद्दीन साहब भी आ गए हैं, हाजी रमज़ान साहब भी आ गए हैं। भाई का नाम क्या?
قاری شمس الدین صاحب بھی آ چکے ہیں ماشاءاللہ. بس آخری باتیں قاری صاحب چل رہی تھی کیونکہ انہوں نے کافی لیٹ کر دیا, اور وہ مہو میں بھی ہم لوگوں نے 9:15 بجے تک کے ختم کر دیے تھے مہو میں. تو آؤ خیر, یہ دیکھیے ہمارے بڑے سب تشریف لا چکے ہیں. تو بس میں اخیر بات کہوں گا. مولانا حکیم صاحب میں کہہ رہا تھا کہ عام کا والو خوشی منانا, جس گاؤں میں اگر مدرسہ چھوٹا بھی ہوتا ہے تو وہ گاؤں والے کے لیے خوش نصیبی کی بات ہے, سعادت کی بات ہے. میں نے وہاں پر بھی ایک جملہ کہا تھا کہ میرے استاد محترم حضرت مولانا علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے کہ مسلمانوں یہ مدارس دین کے, اسلام کے, ایمان کے قلعے ہیں.